स्टूडेंट्स एंड वेलकम बैक। आज के लेक्चर में हम गुड गवर्नेंस का आइडिया समझने की कोशिश करेंगे। गुड गवर्नेंस होती क्या है, उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स क्या होते हैं, और पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। ठीक है, तो इसमें डिफरेंट एस्पेक्ट्स हमारे कवर होंगे। नंबर 1, एक तो गुड गवर्नेंस क्या है और उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स, डिफरेंट चीज़ें उसमें क्या क्या आती हैं। नंबर 2, पाकिस्तान में गुड गवर्नेंस के क्या क्या इश्यूज हैं, क्योंकि आप ये देखें कि जब हम ये समझ लेंगे कि गुड गवर्नेंस के लिए ये चीज़ें होनी चाहिए, तो अगर आपसे पाकिस्तान में गुड गवर्नेंस के इश्यूज पूछे जाएं तो आपने वही ब्लूप्रिंट फॉलो करना है, वही फ्रेम ऑफ रेफरेंस यूज़ करना है, वही आपने वो चीज़ें यूज़ करनी है और उनके अकॉर्डिंग पाकिस्तान की सिचुएशन एनालाइज कर देनी है कि गुड गवर्नेंस के तो ये एस्पेक्ट्स होते हैं और पाकिस्तान में ये देखें ये एस्पेक्ट जो है वो इस तरह से लैग कर रहा है। ठीक है, इस चीज़ में पाकिस्तान है वो गुड गवर्नेंस के हवाले से अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा। तो वो वाला टॉपिक जो है पाकिस्तान में गुड गवर्नेंस के इश्यूज, वो भी हमारे इसी लेक्चर में कवर होगा। और इसीलिए मेरी बहुत ज्यादा कोशिश होगी कि गुड गवर्नेंस का मैं जो भी एस्पेक्ट आपको बता रहा हूँ, जो भी उसका कैरेक्टरिस्टिक बता रहा हूँ, उसमें पाकिस्तान स्पेसिफिक एग्जांपल्स काफी ज्यादा दूं, ताकि आपके पास पाकिस्तान में जो गुड गवर्नेंस के इश्यूज हैं वो समझने के लिए भी काफी ज्यादा मटेरियल जो है वो इकट्ठा हो सके और आपको उन सारे मसाइल की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके। ठीक है, तो इस लेक्चर को 2 हिस्सों में हमने डिवाइड किया है। इस लेक्चर में हम 4 एस्पेक्ट्स पढ़ेंगे गुड गवर्नेंस के, और बाकी के जो एस्पेक्ट्स हैं वो नेक्स्ट लेक्चर में। तो सबसे पहले, जस्ट लाइक वी डिफाइन गवर्नेंस, लेट्स डिफाइन गुड गवर्नेंस। गुड गवर्नेंस क्या होती है? इट इज अ वे ऑफ मेजरिंग how well the public institutions are conducting public affairs to meet the needs of the citizens through the process of decision making। ठीक है, कि एक रियासत में, एक कंट्री में जो वहाँ के अवामी इदारे हैं, स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, जो कि पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, लीगल किसी भी तरह के हो सकते हैं, वो अपनी जिम्मेदारियां कितने बेहतर तरीके से सरअंजाम दे रहे हैं टू मीट द नीड्स ऑफ द सिटीजन्स की नीड्स पूरी करने के लिए, उनकी जो जरूरियात हैं वो पूरी करने के लिए, उनके प्रॉब्लम्स एड्रेस करने के लिए थ्रू द प्रोसेस ऑफ डिसीजन मेकिंग। जाहिर बात है सारे पब्लिक इंस्टीट्यूशंस में एक डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस होता है, पॉलिटिकल, लीगल, जिसके थ्रू वो सर्टेन पॉलिसीज इनेक्ट करते हैं सिटीजन्स की जरूरियात को पूरा करने के लिए। तो ये सारा काम कितने अच्छे तरीके से हो रहा है, इसका जो इंडिकेटर है वो गुड गवर्नेंस है। ठीक है, अगर हम इसकी थोड़ी सी फॉर्मलाइज्ड डेफिनेशन देखें जो कि वर्ल्ड बैंक ने प्रोवाइड की है अपनी इस स्टडी में, गवर्नेंस एंड डेवलपमेंट 1992 में जो आई थी, तो वर्ल्ड बैंक इसको इस तरीके से डिफाइन करता है कि इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ अ पॉलिटिकल एंड इंस्टीट्यूशनल एनवायरनमेंट दैट अपहोल्ड्स ह्यूमन राइट्स, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स एंड रूल ऑफ लॉ। तो कुछ कंडीशंस लगा दी वर्ल्ड बैंक ने कि एक सर्टेन तरह का इन्वायरमेंट जो है, बिफोर वी टॉक अबाउट के गुड गवर्नेंस में एक्चुअली क्या चीजें हो रही हैं, गुड गवर्नेंस होने के लिए इन द फर्स्ट प्लेस एक खास तरह का इन्वायरमेंट होना जरूरी है। और उस इन्वायरमेंट की क्या कंडीशंस बताई है वर्ल्ड बैंक ने? नंबर 1, एक ऐसा इन्वायरमेंट, एक ऐसा पॉलिटिकल और इंस्टीट्यूशनल इन्वायरमेंट जो ह्यूमन राइट्स को अपहोल्ड करता है, जो जमहूरियत के उसूलों को अपहोल्ड करता है, और जिसमें रूल ऑफ लॉ होता है। ये काफी टेक्निकल टर्म्स है, हम आगे अभी ये रूल ऑफ लॉ को बड़े डिटेल में जो है, जो हम गुड गवर्नेंस के एस्पेक्ट्स पढ़ रहे होंगे तो समझेंगे कि एक्चुअली रूल ऑफ लॉ होता क्या है। ठीक है ना, तो ये टेक्निकल टर्म्स अभी आगे आएंगी, लेकिन एक बुनियादी अंडरस्टैंडिंग आप लोगों को हो गई है कि एक ऐसा एनवायरनमेंट होना चाहिए जिसमें लोगों के हकूक, वहाँ के जमहूरी उसूल और वहाँ कानून की पासदारी हो। अब ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट हो गया है, तो इसमें गुड गवर्नेंस इज द ट्रांसपेरेंट एंड अकाउंटेबल मैनेजमेंट ऑफ ह्यूमन, नेचुरल, इकोनॉमिक and financial resources for the purpose of equitable and sustainable development. A very comprehensive definition, I really liked it, कि ये environment बन गया हमारा नंबर 1। इसमें हमने मैनेजमेंट करनी है इन चीजों की, ह्यूमन कैपिटल, इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल रिसोर्सेज। ह्यूमन कैपिटल जो ऑफ कोर्स वहां पे रहने वाले सिटीजन्स हैं, हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ठीक है, हमारे जो इकोनॉमिक रिसोर्सेज हैं, फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, सारे जो टैक्सेस के पैसे आ रहे हैं, ठीक है, ये सारे रिसोर्सेज की हमने मैनेजमेंट करनी है। किस तरीके से?
اکاؤنٹیبل اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے. ونس اگین یہ ٹیکنیکل ڈیفینیشنز ہیں. ہم نے گڈ گورننس کے اسپیکٹس میں بہت ڈیٹیل میں اکاؤنٹیبلٹی کو بھی دیکھیں گے اور ٹرانسپیرنسی کو بھی. اور یہ ساری مینجمنٹ کی کیوں جا رہی ہے؟ فار دا پرپز آف ایکویٹیبل اینڈ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ. ایکویٹیبل یہ بھی ایک ٹیکنیکل ٹرم، ایک ایسی ڈیولپمنٹ جو جس کے ثمرات معاشرے کے تمام سیکشنز تک پہنچیں، جو سسٹینیبل ہو، جو ایک ویژن رکھتی ہو کہ آنے والی جنریشنز تک بھی اس کے ثمرات پہنچ سکیں، جو نیرو نہ ہو اپنے ویژن میں. اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہم نے کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو ان ساری چیزوں کو ہم کولیکٹیولی جو ہے وہ گڈ گورننس کہہ سکتے ہیں. ایک بہت کمپریہنسو ڈیفینیشن ہے پیپر میں کوٹ کرنے کے لیے. اب گڈ گورننس کے کریکٹرسٹکس کیا ہوتے ہیں، ان میں ہم ڈیٹیل میں ایک ایک چیز کو ہم پڑھیں گے. رول آف لا کو، اکاؤنٹیبلٹی کو، ٹرانسپیرنسی کو، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کو، ٹھیک ہے، اور یہ ریسورسز کی مینجمنٹ کو. تو آئیے اس چیز کا آغاز کرتے ہیں. کریکٹرسٹکس آف گڈ گورننس، وہی ایسپیکٹس آف گڈ گورننس کہ گڈ گورننس آخر کن چیزوں پر مبنی ہے، مشتمل ہے. ان کو میں نے ذرا ایک سمرائز کرنے کی کوشش کی ہے ایک امیج میں، اور یہ آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے. آلدو ہم پیپر اٹمپٹنگ ٹیکنیکس پر ایک علیحدہ لیکچر بھی رکھیں گے ڈیٹیل میں، جس میں آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا کہ پیپر کیسے اٹمپٹ کرنے ہیں، نمبرز کن چیزوں سے زیادہ اچھے آتے ہیں. لیکن جو چیزیں ساتھ ساتھ آ رہی ہیں وہ ساتھ ساتھ بھی بتائے چلتے ہیں. تو اگر فار ایگزامپل اس طرح کا کوئی ٹاپک آیا جس میں آپ نے ایک چیز کے کافی زیادہ ایسپیکٹس ایکسپلین کرنے ہیں، 4 5 6 7، تو کوشش کریں اس طرح کا ایک فلو چارٹ، ایک ڈائیگرام بنا دیں جس میں ایروز کے تھرو آپ ان ساری چیزوں کی ہیڈنگز کو سمرائز کر کے لکھ دیں، تاکہ ایگزامینر جب یہ ڈائیگرام پڑھے تو اسے اندازہ ہو جائے کہ آپ کو گڈ گورننس کے سارے ایسپیکٹس کا پتہ ہے اور آگے آپ نے صرف وہی ایکسپلین کیے ہوئے ہیں. تو اس طرح سے کوئی مس نہیں ہوگی ایگزامینر کی نگاہ سے چیز کہ اس کو یہ چیز تو اس نے لکھی نہیں. تو اس طرح کی ڈائیگرامز آپ نے پیپر میں فریکوینٹلی بنانی ہے. سب سے پہلا ایسپیکٹ گڈ گورننس کا ریسپانسونیس. ٹھیک ہے، اکثر آپ نے یہ ٹرم سنی ہوگی. ونس اگین ایک جی پی پی کے کورس کے حوالے سے ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے. ریسپانسونیس ہوتی کیا ہے سمجھتے ہیں جی. ریسپانسونیس ہوتی ہے کہ پریزنٹ اینڈ فیوچر نیڈز آف دا سوسائٹی. آف کورس ہم نے سٹیزنز کی ضروریات پوری کرنی ہے، آج والے سٹیزنز کی بھی، کل آنے والوں کا بھی سوچنا ہے. یہ پوری ہونی چاہیے ایک ریزنیبل ٹائم فریم میں، تھرو پریڈکٹیبل پالیسی میکنگ. آپ انلمیٹڈ ٹائم پیریڈ نہیں یوٹیلائز کر سکتے سٹیزنز کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے. اگر تو آپ کی پالیسی میکنگ پریڈکٹیبل نہیں ہے اور اس پریڈکٹیبل پالیسی میکنگ کے تھرو آپ ایک ریزنیبل ٹائم فریم کے اندر کم وقت میں، ریزنیبل بیسیکلی ایک بڑی خوبصورت ٹرم ہے، آپ کم وقت بھی نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہو سکتا ہے کچھ پالیسیز بنانے میں واقعی اس کے کافی عرصہ لگتا ہو. تو ریزنیبل کا مطلب کہ ایک جو تمام آپ سٹینڈرڈز جب اس پہ اپلائی کریں، بیسک ریزننگ کے، ٹیکنیکل اسپیشلائز سٹینڈرڈز، تو اس کے اکارڈنگ جو ایک ریزنیبل ٹائم فریم بننا چاہیے، ان میں وہ سٹیزنز کی نیڈز پوری ہونی چاہیے. اگر بہت زیادہ وقت لگ رہا ہے کہ جب وہ سٹیزنز کی ضروریات شاید ہو سکتا ہے اتنا ٹائم گزرنے کے بعد وہ ریلیونٹ ہی نہ رہی ہوں، تب انہیں اس کی اتنی ضرورت ہی نہ ہو، تب تو ان سٹیزن وہ ضروریات کو پوری کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا. تو ریزنیبل ٹائم فریم کے اندر ہم نے سٹیزنز کی ضروریات پوری کرنی ہے. اس چیز کو ریسپانس اگر آپ نے عوام کو انصاف فراہم کرنا ہے تو عوام انصاف کی ٹائملی فراہمی اتنی زیادہ ضروری ہے کہ یہ فریز آپ نے سنا ہوگا کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. کہ اگر ایک آدمی کو انصاف ملنے میں 19 20 سال لگ رہے ہیں، تب تک اس کے لیے وہ چیز جو بہت زیادہ امیجیٹ امپورٹنس کی حامل تھی، کوئی اس کا پراپرٹی کا معاملہ پھنسا ہوا تھا، کوئی اس کے پیسے پھنسے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، کوئی اسے ریٹریبیوشن مطلب ملنا تھا، قصاص